औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि मैंने पहले बताया था कि मैंने सूरत इखलास के बारे में आपको बताऊंगी। तो इस सूरत इखलास का नज़ूल है। इस सूरत का सबब नज़ूल ये है कि एक बार मुशरिकीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अपने रब का वस्फ़ और नस्ब बयान कीजिए। इस पर यह सूरत नाज़िल हुई क्योंकि लोगों ने जो मुशरिकीन थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह की तकलीफ़ें पहुंचाते थे। तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद तो होती थी, बेटियाँ भी और बेटे भी, मगर अल्लाह ताला ने नबूवत आगे नहीं बढ़ानी थी, तो इस वजह से उनके बेटों को उठा लिया गया। तो उस सूरत में यह सूरत नाज़िल हुई। इसका तर्जुमा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों से कह दीजिए कि वो यानी अल्लाह ताला अपने कमाल ज़ात में एक है। अल्लाहुस समद, अल्लाह ऐसा बेनियाज है, लम यलिद व लम यूलद, कि वो किसी का मोहताज नहीं और इसके सब मोहताज हैं। इसके औलाद नहीं और ना वो किसी की औलाद है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और ना कोई इसके बराबर है, वो यकता है यानी अकेला है। अब ये तर्जुमा है लफ्ज़ी जो मैंने आपको बताया है कि ये इसका तर्जुमा एक एक लफ्ज़ का है कि पहले तो अल्लाह ताला ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा मुखातिब करके कि आप उन लोगों से कह दीजिए, यानी अल्लाह ताला कमाल ज़ात में एक है, वही ज़मीन व आसमान का मालिक है। अल्लाहु समद, अल्लाह ऐसा बेनियाज है, यानी ना तो वो किसी से पैदा किया गया है ना उसकी कोई औलाद है, वो किसी का मोहताज नहीं है, हम सब उसी के मोहताज हैं। वो यकता यानी एक अकेला है और हम इसकी बराबरी कर ही नहीं सकते। सूरत इखलास मुख्तसर से सूरत बड़ी फजीलत की हामिल है। उसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सालिस 1/3 यानी 1/3 कुरान करार दिया है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी अगर हम सूरत इखलास एक बार पढ़ते हैं तो अल्लाह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो इसका जैसे कुरान पाक के 30 पारे हैं, 10 पारों का सवाब है। एक दफ़ा अगर आपने सूरत इखलास पढ़ ली तो आपको 10 पारों का सवाब मिलेगा, यानी 1/3 का कुरान है। और इस सूरत को रात को पढ़ने की तरगीब दी है, यानी आप बिस्तर पे जा रहे हों तो आप लेटे हों, अगर आप 100 मरतबा एक ये सूरत इखलास पढ़ लेते हैं दाएं करवट से लेट के, और फिर क़यामत के दिन अल्लाह ताला उस बंदे से फरमाएगा कि आप दाएं जानिब से जन्नत में चले जाएं। अल बुखारी किताब तौहीद फ़ज़ाइल कुरान। बाज़ सहाबा हर रकत में दीगर सूरतों के साथ उसको भी पढ़ते थे, यानी सूरत इखलास को, और सूरतों की भी तिलावत करते थे मगर सूरत इखलास की भी तिलावत करते थे, जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें फरमाया तुम्हारी इसी के साथ मोहब्बत तुम्हें जन्नत में दाखिल कर देगी। यानी सूरत इखलास के साथ मोहब्बत करना हमें जन्नत के रास्ते को साफ कर देती है। इसका सबब नज़ूल ये बयान किया गया कि मुशरिकीन ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अपने रब का नस्ब बयान करो। मुसन्नद अहमद यानी सब इसी के मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज नहीं, यानी ना इससे कोई चीज़ निकली है ना वो किसी चीज़ से निकला है। इसकी ज़ात में ना इसकी सिफ़ात में और ना इसके अफ़ाल में कोई शामिल है। अल्लाह ताला हदीस कुदसी में फरमाते हैं कि इंसान मुझे गाली देता है, यानी मेरे लिए औलाद साबित करता है, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा, जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम माँ बनी और ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो लोगों ने ये कहा कि ये अल्लाह का बेटा है, तो वो नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह को गाली देते हैं। हालांकि मैं एक हूँ। अब सूरत इखलास में अल्लाह ताला खुद ही अपनी तारीफ बयान कर रहे हैं कि मैं एक हूँ, बेनियाज हूँ, ना मुझे किसी ने पैदा किया है ना मैं किसी से पैदा किया गया हूँ, और ना मेरा कोई हमसर है, मेरे जैसा कोई नहीं है। सही बुखारी कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करना ये भी गुनाह के ज़िम्रे में आता है। और इन पर भी जो सिरे से वजूद बारी ताला ही के कायल नहीं, यानी कि वो ईमान तो नहीं लाते और जब
ایمان کی باتیں ہوتی ہیں تو وہ سننے تو آ جاتے ہیں مگر وہ نہ دل سے قبول کرتے ہیں اور نہ دماغ سے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب جمع ہو جاؤ، میں صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں 1/3 قرآن پاک سناؤں گا۔ اب یہ فضیلت ہے سورۃ اخلاص کی۔ جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمع ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور ایک بار قل هو اللہ احد پوری پڑھی اور ارشاد فرمایا، یہ سورت 1/3 یعنی قرآن پاک کا تیسرا حصہ قرآن کے برابر ہے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ قرآن کے 3 حصے ہیں، 30 سپارے ہیں تو 10 سپاروں میں ایک حصہ ہوتا ہے۔ اگر ہم ایک بار قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، جو شخص سونے کے ارادے سے بستر پر لیٹے اور پھر دائیں کروٹ پر لیٹ کر 100 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھ لیا کرے تو قیامت کے دن پروردگار عالم فرمائیں گے، اے میرے بندے تو اپنی دائیں جانب سے جنت میں چلا جا۔ یعنی اس بات سے صاف ظاہر ہے کہ سورۃ اخلاص کی کس قدر اہمیت ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ انسان کے لیے بہت سی نیکیاں کرنے کی بہت آسان تدبیریں بتائی ہیں۔ یعنی ہم جس طرح اسلام کو مشکل سمجھتے ہیں، ہم نماز پڑھنا، قرآن پڑھنا یا روزے رکھنا یا ہم کوئی بھی نیک کام کرنے لگتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے مشکل ہے، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بہت ہی آسانیاں اور بہت ہی تھوڑا تھوڑا اگر ہم کریں تو ہماری بہت ساری نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ جیسے آپ نے کسی کو سلام کیا، السلام علیکم، تو آپ کو 10 نیکیاں مل گئیں، تو فری میں آپ کی 10 نیکیاں ہیں ایک سلام پہ۔ پھر آپ کہیں جا رہے ہیں تو آپ نے ابھی صرف نیکی کا ارادہ کیا ہے، نیک کام کوئی بھی نہیں کیا، آپ نے سوچا کہ آج میں راستے سے یا تو پتھر ہٹاؤں گا یا کوئی ایسا کام کسی کو راستہ نہیں پتا ہوگا وہ بتاؤں گا یا میں اس کو پہنچا دوں گا یا کوئی ضرورت مند مجھے ملے گا تو میں اس کی حاجت پوری کروں گا۔ ابھی آپ نے صرف سوچا ہے، آپ کے دائیں جانب والے جو فرشتے ہیں انہوں نے آپ کے نام اعمال میں آپ کی نیکیاں لکھ دی ہیں۔ یہ دیکھیے کہ ابھی صرف آپ نے کوئی کام نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، آپ کو 10 نیکیاں مل جاتی ہیں۔ اسی طرح سورۃ اخلاص کو اگر آپ پڑھیں آرام سے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ اب یہ چھوٹی چھوٹی صورتوں کا میں آپ کو ترجمہ اس لیے بتا رہی ہوں کہ ہم نماز میں ان صورتوں کو پڑھتے ہیں۔ اگر ہم سورۃ فاتحہ کے بعد کوئی بھی صورت پڑھتے ہیں تو ہم اس کا ترجمہ اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھیں تو ہماری نماز خشوع و سجوع کے ساتھ ہوگی، یعنی کہ ہمارا نماز میں دل لگے گا۔ اگر ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمیں 36 چیزیں یاد آ جاتی ہیں کہ فلاں کام کرنا ہے، فلاں کام۔ اگر ہم ترجمے کو اپنے ذہن میں رپیٹ کرتے رہیں گے تو پھر ہماری یہ جو دنیاوی کام ہے ہم سے دور ہوتے جائیں گے، کیونکہ ہم اپنے کلام پاک سے محبت کر رہے ہیں، اپنے اللہ سے محبت کر رہے ہیں، اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کر رہے ہیں۔ کیونکہ پہلے لوگوں کی عبادات ایسی ہوتی تھی کہ ان کو کچھ بھی ہو جائے، نماز کی اگر نیت بندی بھی ہوتی ہے تو ان کو کچھ بھی نہیں کہ کوئی ادھر گیا یا ادھر گیا یا ان کو کوئی خیال آیا نماز میں، کبھی نہیں آتا تھا۔ یہ صرف ہم ہیں جو ہمارے پیچھے شیطان لگا ہوا ہے، شیطان کیا، ہم خود ہی شیطان ہوتے ہیں کہ ہم سارے کام ہمیں اس نماز میں یاد آ رہے ہوتے ہیں۔ اسی لیے ترجمے کے ساتھ پڑھنا ان صورتوں کو، میں نے اسی لیے چھوٹی چھوٹی صورتیں لے رہی ہوں تاکہ یہ آپ کو یاد ہو جائیں، ان کا ترجمہ یاد ہو جائے۔ اب یہ دیکھیے کتنا آسان ہے، قل هو اللہ احد، اللہ ایک ہے۔ اگر یہ بھی آپ کے ذہن میں رہ گیا کہ قل هو اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کو کسی نے پیدا کیا، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ یہ کسی سے پیدا کیا گیا۔ یہ سورۃ اخلاص کا ترجمہ ہے اور یہی میں اس کو ختم کرتی ہوں۔ اور اگلی صورت میری ہوگی سورۃ کوثر، اور اگر آپ سورہ کوثر ہوگی، اور اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔